आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदों, मशरानों, कशरानों, ज़नानों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, नए आने वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं, वेलकम करते हैं अपने चैनल पर। हमारी चिल्ला-कशी के हवाले से एक सीरियल चल रही है जिसमें आपका कोई भी सवाल हो, चिल्ला-कशी के हवाले से, हिसारात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक कुछ आप पूछना चाहते हैं, या जादू जिन्नात के मरीजों के इलाज के मुतालिक कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। वीडियो के अंदर जो नंबर चल रहे होते हैं दाज़म आप पर्सनल नंबर दें, या फिर कमेंट्स बॉक्स में भी आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन वीडियो की शक्ल में आपको जवाब दे दिया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि जो आपके बाप दादा की विरासत से आपको मुवक्किल मिलते हैं, उनके साथ क्या मामला, तो क्या वो आपके साथ काम करते हैं या नहीं करते। हज़रत अस्सलामु अलैकुम, मेरे पास मेरे अब्बा हुजूर के मुवक्किल हैं, वो काम भी करते हैं मगर नज़र नहीं आते, मुझे कोई तरीका बता दें जिससे वो मुझे नज़र आ जाए। मेरे मोहतरम, पहली बात तो ये कि आप कन्फर्म करें कि आपके अब्बा हुजूर के जो मुवक्किल थे, वो किस तरीके से एग्रीमेंट के बाद उनसे मुखातिब होते थे। क्योंकि चिल्ला-कशी की ये कैटेगरी होती है, कुछ जिन्नात आपके सामने नहीं आते, जब आप उनको हाजिर करते हैं, बुलाते हैं, तो उनकी आवाज़ें आपके कानों में पड़ती हैं, आप अपना पैगाम उनको दे देते हैं, आगे से उसके ऊपर अमल दरामद कर देते हैं। पहली बात तो ये है। अगर तो आपको कन्फर्म है कि आपके अब्बा हुजूर के साथ जो जिन्नात थे वो नज़र उनको आते थे, आपको नहीं आ रहे, उसमें ये समझता हूँ कि आपके अब्बा हुजूर ने या तो आपको सही तरीके से इजाज़त नहीं दी, या उनके साथ आपके मामलात सही तरीके से तय नहीं करवाए। उसके साथ अगर आप चाहते हैं कि अब वो बिल्कुल आपके सामने ओरिजिनल शक्ल में जैसे आपके बाबा के सामने आते थे, तो उससे मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ, अगर वो आपके काम कर रहे हैं, आपकी बात मान रहे हैं, तो आप इस तरीके के अंदर, इस उलझन के अंदर आप ना जाएँ, क्योंकि ये उलझन होती है कि जन्नात को बुलाना, उनसे बातें करना, ये कोई सही काम नहीं है। शरीयत के रूह से भी बहुत सारे मामलात इसके अंदर अजीब किस्म के उलझ जाते हैं। तो उसके अंदर अगर वो आपकी बात मान रहे हैं, तो आपका सांप भी मर रहा है, लाठी भी बच रही है, तो आपको क्या तकलीफ है उसके अंदर उलझने की। अगर ये आपके अंदर भूत सवार है कि आपने उसको सामने लाना है, बिठाना है, तो जिस चीज़ का आपके अब्बा हुजूर ने इसका चिल्ला किया था, आप उसकी ज़कात दोबारा दें, उसकी इजाज़त के साथ दे दें, और मुकम्मल लवाज़मात का ख्याल रखते हुए दें, तो इंशाअल्लाह ताला यही चीज़ें दोबारा ओरिजिनल शक्ल में आ जाएंगी। अगर आप हमारी सरपरस्ती में करेंगे, तो फीस हम आपसे लेंगे इंशाअल्लाह, ओरिजिनल शक्ल में सामने बिठाएंगे और एग्रीमेंट करके आपको दे देंगे, बाकी आगे आपका अपना नसीब होगा। हजरत या खबीरू का जो आपका अमल है, इसकी इजाज़त अता फरमा दें। इसकी इजाज़त वीडियो के अंदर मौजूद है, मुझे इस तरीके से डिस्टर्ब ना किया करें, वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें, तो मुकम्मल इजाज़त के लवाजमात उसके अंदर दिए जाते हैं, या फिर अगर मना किया जाता है तो उसकी फ़ीस चार्ज करते हैं, तब उसकी सरपरस्ती करते हैं, लेकिन इसकी इजाज़त मैंने उसके अंदर दी हुई, उसके अंदर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम कारी साहब, मैंने आपकी बहुत सारी वीडियो देखी है, मुझे आपकी वीडियो अच्छी लगती हैं। आपके पास बहुत सारे जिन्नात ताबे हैं, और आप कहते हैं कि जिन्नात को एक दिन में भी हाजिर किया जा सकता है। क्या आप एक दिन में जिन्नात को हाजिर करके मुझे ट्रांसफ़र कर सकते हैं? जो आपका हदिया होगा मैं आपको ज़रूर दे दूँगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, पहली बात तो ये कि मैंने कभी चैलेंज कोई इस तरीके का नहीं किया कि मेरे पास जिन्नात हैं, ये इतने हैं, ये मामलात हैं। जो भी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से है, मैं ये चीज़ें नहीं बताता। नंबर 2 पर जो आपका सवाल है कि एक दिन के अंदर, ये हकीकत है, एक दिन के अंदर हाज़िरी हो जाती है, लेकिन शर्त यह है कि एक दिन के अंदर हाज़िरी कौन करता है, उसके काबिल कौन है। दूसरे नंबर पर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 24 घंटे के अंदर 17 घंटे का मेरा अमल था, उसके अंदर मैंने परी की हाज़िरी भी की थी, एग्रीमेंट भी किया था, अब भी उसके मामलात चलते हैं। नंबर 2 पर दुनिया के अंदर जितने भी आमिलीन हैं, मैं आज आपको प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ, कोई भी ट्रांसफ़र के मामलात नहीं करता। ये सिर्फ आपसे पैसे लूटते हैं, आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, चंद मिनटों के लिए, चंद घंटों के लिए उसकी जो एक्टिविटी होती है वो करके आपको दिखा देते हैं, जिससे आप मुतासिर होकर अपना पैसा टाइम बर्बाद करते हैं। और इस तरीके से मैं नहीं करता, क्योंकि माशरा टाइम निश्चित है, टाइम बहुत कम होता है, तो ना मैं किसी के लिए एक दिन के लिए बैठ सकता हूँ।
خاص طور پر اس طرح کے عمل کے لیے، کیونکہ میں اس کو جنات کو تابع کرنا، ایگریمنٹ کرنا، میں اس کے حق میں نہیں ہوں۔ اس 16 سال کے عرصے میں جو میں نے اس چیزوں پر سیکھا وہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت کی جو مخلوق ہے اس کی خدمت کریں اور ان کی جو روحانی طاقت ہے وہ حاصل کریں۔ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو میں فیس لیتا ہوں لیکن خود کرواتا ہوں، کیونکہ جو استاد ہوتا ہے وہ خود بادشاہ نہیں ہوتا، بادشاہ بناتا ہے۔ تو ہم عامل بنا دیتے ہیں آپ کو، آگے آپ کا اپنا نصیب ہے، آپ کے اندر پری ہے، جن ہے، جو بھی ہے، جو عمل ہوگا اس کے مطابق اس پہ بات کر لیں گے، لیکن میں کسی کو ٹرانسفر نہیں کرتا، مجھ سے یہ امید آپ نہ رکھیے گا۔ معزز خواتین و حضرات، دوسرے سوال پر بات کر رہے ہیں۔ جنات کے چلہ کشی سے پہلے بہت سارے عامل ایک چلہ دل کو مضبوط کرنے کے لیے کرواتے ہیں، اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ چلہ کشی کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، اور دل کو مضبوط کرنے والے عمل پر رجت بھی نہیں ہوتی۔ اس کی حقیقت کیا ہے؟ بالکل یہ ٹول بکواس ہے۔ یہ عاملین صرف آپ کو بے وقوف بناتے ہیں، ایک سٹیپ چڑھاتے ہیں، وہ آپ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ کو مضبوط کرنے کے لیے ایک عمل کیا جائے گا، پھر اس کے اندر دیکھیں گے جو صحیح عامل ہوتا ہے، صحیح اساتذہ کرام ہوتے ہیں، وہ جب شاگرد کا نام ان کے پاس جاتا ہے، ان کی والدہ کا نام جاتا ہے، تو اس سے ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کتنا اس کے اندر پاور ہے، یہ چلہ کشی کے اندر کتنا یہ مضبوط رہے گا۔ یہ صرف بے وقوف بناتے ہیں۔ نمبر 2 پر جو بھی آپ عمل کرتے ہیں نا چلہ کشی کے حوالے سے، اس کے اندر رجت کے معاملات چلتے ہیں۔ ہاں، کچھ ایسے عمل اس وجہ سے اس کے اوپر رجت نہیں ہوتی، اگر آپ کے اساتذہ کرام مضبوط ہیں، ان کے شجرہ پیچھے سے مضبوط ہے، تو تب آپ کو تکلیف نہیں ہوتی۔ اور دل کو مضبوط کرنے کے لیے سب سے بڑا جو حصار کا عمل ہے، اس سے بڑی کوئی چیز نہیں میں کہتا ہوں۔ اور چلہ کشی کے اندر آتا بھی وہی ہے جس کا دل مضبوط ہوتا ہے۔ جس کا دل مضبوط نہیں ہوتا، مثال کے طور پر ایک بندہ رات کو جاتے ہوئے ڈرتا تو وہ چلہ کشی کے خواب نہیں دیکھے گا۔ اگر وہ چلہ کشی کے خواب دیکھے گا تو اس کو پورا کرے گا۔ ہمارے ساتھ بچپن میں یہی تھا کہ جب ہم بچپن میں باہر گاؤں میں جاتے تو ہم خود ڈرتے تھے، اس میں کوئی دوسری بات نہیں۔ آج اللہ نے یہ مقام دیا ہے تو یہ ساری محنت ہے، جب ذہن کے اوپر سوار کر لیں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، ان کو قابو کرنا ہے، تو پھر وہ کر کے آدمی چھوڑتا ہے۔ انسان سے بڑی طاقت کوئی نہیں ہے، کیونکہ انسان اشرف المخلوق ہے۔ استاد محترم، مجھے اپنی گستاخی کی سمجھ آ گئی، آپ درگزر فرما دیں۔ آپ کو غلط محسوس ہوا ہے، میں کسی سے ناراض نہیں ہوتا، کسی سے میرے ایسے معاملات نہیں ہوتے۔ میری محبت بھی آپ لوگوں کے ساتھ اللہ رسول کے لیے ہوتی ہے یا علم کے مطابق ہوتی ہے، یا جب نفرت بھی ہوتی ہے تو اس پہ اپنی ذاتی انا اس کے اندر نہیں ہوتی۔ آپ اس کی فکر نہیں کریں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں آپ سے خفا ہوں تو میں نے آپ کو دل سے اس جہان بھی معاف فرمایا، اگلی جہان بھی معاف فرمایا، یقیناً یہ میرا کوئی شاگرد ہوگا۔ سر، چلہ کشی میں کون سی پڑھائی جلدی اثر کرتی ہے، مطلب نوری یا سفلی؟ معزز خواتین و حضرات، یہ صرف عاملین کی یہ بھی ڈرامے بازی ہوتی ہیں کہ جو کالا علم کرتا ہے فوراً پڑھائی ہوتی ہے۔ حقیقت میں اگر کوئی انسان کا بچہ آپ کو عمل کرانے والا ہو، نوری علم کا چھوٹا سا ایک آیت کے ٹکڑے کا بھی، سلام قولا من رب الرحیم، سلام علی نوح فی العالمین، یا الف لام میم، یہ 3 لفظ ہیں، اس کا بھی کوئی چلہ کشی آپ کو کرا دے ہو انسان کا بچہ، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بن جائے گی۔ اللہ کے ولی بہت ساری جگہ میں ایک وقت موجود ہوتے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا ہم ذات کا عمل بھی جو ایک وقت میں کر لیتا ہے کہ ساری جگہ موجود ہوتا ہے؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ معزز خواتین و حضرات، پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے نیک بندوں کو کچھ چیزیں ایسی عطا کی، وہ ہر جگہ نہیں ہوتی، لیکن جو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کو محسوس ہوتی ہیں، وہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ لیکن جو حمزات کا چلہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، جب تک آپ کی زندگی کے بعد وہ لوگوں کو نقصان بھی دے سکتا ہے یا آپ کی اولاد کو فائدہ بھی دے سکتا ہے۔ وہ آپ کا کردار، آپ کا حسن اخلاق اس کے ساتھ جس طریقے کا ہوتا ہے اس طریقے سے معاملات چلتے ہیں۔ حضرت، ویڈیو کے ذریعے میں مجھے جواب تو مل گیا، پر آپ کا واٹس ایپ نمبر بند جا رہا ہے، میں انڈیا سے ہوں، مجھے اپنے ساتھ رابطہ کرنے کا کوئی طریقہ بتا دیں۔ جی معزز خواتین و حضرات، میرے واٹس ایپ پر کوئی پرابلم ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر میں ابھی نمبر لگا دوں گا، سکرین کے اوپر جو نمبر چل رہا ہے، یہ ابھی فی الحال میرے پاس واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ اس پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کا واٹس ایپ نمبر کب تک چل جائے گا اس کا کوئی پتہ نہیں، 2 دن لگتے ہیں، 4 دن لگتے ہیں، اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ انشاءاللہ ٹیم کے ذمہ لگایا ہوا، اللہ رب العزت کرم فرمائیں گے، بہتر ہوگا، جو اس کے اندر پرابلم ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، مجھے امید ہے آپ کے سوالات کے جواب آپ کو مل گئے ہوں گے، اور میری کسی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے 100% دین کے مطابق
زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. جماعت پارا خاص دعاؤں کا ادا خدای پامان. السلام علیکم.